जलाली और कुदरत वाले नाम में आप सबों की सलामती हो। आप सबों की सलामती हो। सो आइए हम कलाम खुदा को अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए आज की सुबह तलावत करेंगे। तो मेरे साथ बाइबल मुकद्दस को खोल लीजिए और मुकद्दस यूहन्ना का पहला ख़त, मुकद्दस यूहन्ना रसूल का पहला ख़त, उसका 2 बाब और उसकी 18 आयत से मैं आप सबों के लिए कलाम खुदा को तलावत करने को हूँ। सो आइए नहायत संजीदगी के साथ खुदा के कलाम को समाअत फरमाएंगे। पहला यूहन्ना का ख़त और उसका 2 बाब और उसकी 18 आयत से मैं आप सबों के लिए कलाम खुदा को तलावत करने को हूँ। ऐ लड़कों, ये आखिर वक्त है और जैसा तुमने सुना है कि मुखालफे मसीह आने वाला है, उसके मुआफिक अब भी बहुत से मुखालफे मसीह पैदा हो गए हैं। इससे हम जानते हैं कि ये आखिर वक्त है। वो निकले तो हम ही में से, मगर हम में से थे नहीं। इसलिए अगर हम में से होते तो हमारे साथ रहते, लेकिन निकल इसलिए गए कि ये जाहिर हो कि वो सब हम में से नहीं है। और तुमको तो उस कद्दूस की तरफ से मसा किया गया है और तुम सब कुछ जानते हो। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा कि तुम सच्चाई को नहीं जानते, बल्कि इसलिए कि तुम उसे जानते हो और इसलिए कि कोई झूठ सच्चाई की तरफ से नहीं है। कौन झूठा है सिवा उसके जो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। मुखालफे मसीह वही है जो बाप और बेटे का इनकार करता है। जो कोई बेटे का इनकार करता है उसके पास बाप भी नहीं। जो बेटे का इकरार करता है उसके पास बाप भी है। जो तुमने शुरू से सुना है वही तुम में कायम रहे। जो तुमने शुरू से सुना है अगर वो तुम में कायम रहे तो तुम भी बेटे और बाप में कायम रहोगे। और जिसका उसने हमसे वादा किया वो हमेशा की जिंदगी है। मैंने ये बातें तुम्हें उनकी बाबत लिखी है जो तुम्हें फरेब देते हैं, और तुम्हारा वो मसा जो उसकी तरफ से किया गया तुम में कायम रहता है। तुम इसके मोहताज नहीं कि कोई तुम्हें सिखाए, बल्कि जिस तरह वो मसा जो उसकी तरफ से किया गया तुम्हें सब बातें सिखाता है और सच्चा है और झूठा नहीं। और जिस तरह उसने तुम्हें सिखाया उसी तरह तुम उसमें कायम रहते हो। गरज है बच्चों, इसमें कायम रहो, उसमें कायम रहो, ताकि जब वो जाहिर हो तो हमें दलेरी हो और हम उसके आने पर उसके सामने शर्मिंदा न हो। अगर तुम जानते हो तो वो रास्तबाज है तो ये भी जानते हो कि जो कोई रास्तबाजी के काम करता है वो उससे पैदा हुआ है। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हम सब पर हो। सब कहें आमीन। आइए सब अपनी जगहों पर बैठेंगे और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं कि एक बार फिर आज हम खुदावंद के कलाम को सीख रहे हैं। और आज हम द चर्च ऑफ पेंटिकोस्ट शरकपुर के अंदर मौजूद हैं, जहां पर हम खुदा के कलाम की खिदमत कर रहे हैं। सो जितने मुझे फिजिकली और यूट्यूब या फेसबुक के ज़रिए से देख रहे हैं, हम आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहते हैं इस संडे सर्विस के अंदर और खुदा की शुक्रगुजारी पेश करते हैं कि खुदा ने आप सबको ये फजल बख्शा कि आप उसकी बारगाह में आकर उसके कलाम को सीख सकें। आज जिस मौजू पर मैं बात करना चाहता हूं वो है मुखालफे मसीह। एक मसीह कैसे इस बात को जान सकता है कि मुखालफे मसीह कौन है, एंटी क्राइस्ट कौन है, जिसको आप एंटी क्राइस्ट कहते हैं, वो कौन हो सकता है। आम इंसान कैसे इस बात को पहचान सकता है। बतौर मसीह होते हुए हम इस बात को कैसे पहचान सकते हैं कि मुखालफे मसीह कौन है। हम सब जितने
मेरे अजीजों, मसीहत में है, मजहब मसीहत में है, आप सब इस बात को जानते हैं। लिहाजा इस बात को समझना बेहद जरूरी है कि हमारे इर्द गिर्द, हमारे साथ जो रहते हैं या हमारे अंदर जो रहते हैं, हम उनको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हम कैसे इस चीज का मुआजना कर सकते हैं कि क्या हम दुरुस्त रास्ते पर भी हैं या नहीं है, क्या हम राइट ट्रैक पर भी हैं या नहीं है, क्या हम दुरुस्त सिमत में भी चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम नाम के मसीह तो मौजूद हैं इस दुनिया में, लेकिन हम इस धोखे के अंदर रहें कि हम मसीह हैं तो हमें खुदा की बादशाही मिल जाएगी, या फिर हम खुदा की बादशाही में चले जाएंगे या जन्नत जिसको कहते हैं वहां पर हम पहुंच जाएंगे। तो ये कैसे हम इन चीजों को जान सकते हैं। शायद हम बतौर पैदाइशी तौर पर मसीह तो हों, लेकिन इसके बावजूद हम उस बादशाही से महरूम हों अभी तक। हम कैसे इस बात को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। हम इन सारी चीजों पर आज बात करेंगे कि मुखालफे मसीह कौन है, एंटी क्राइस्ट कौन है, और किस तरह से हम इस जमाने के अंदर इस चीज को जान सकते हैं, पहचान सकते हैं। हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, आप जानते हैं गुज़श्ता लेक्चर्स के अंदर मैंने इस चीज को एक्सप्लेन किया कि खुदा का बेटा यीशु मसीह राहत और जिंदगी है। फिर हमने इस बात को आगे सिलसिलावार इन चीजों को जानने की कोशिश की कि कैसे दुनिया आज ना सिर्फ आज बल्कि हजारों साल से दुनिया इस बात को झुटलाने की कोशिश कर रही है, किसी न किसी तरह से गुमराह करने की कोशिश कर रही है लोगों को, ताकि वो कहीं मसीह यीशु के पास ना आ जाएं, यानी खुदा की बादशाही के बारे न बन जाएं। उसकी वजह यह है क्योंकि वो एक एजेंडे पर काम कर रहे हैं और शायद उन्हें भी इस चीज का इल्म नहीं है, क्योंकि जो उनसे काम करवा रहा है, जो अपने मंसूबे को पूरा करने के लिए उन लोगों को इस्तेमाल कर रहा है, वो लोग भी इस बात को नहीं जानते और कई दफा ना जानने की वजह से वो समझते हैं कि हम दुरुस्त रास्ते पर हैं और हम बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं। लिहाजा बाइबल मुकद्दस क्या सिखाती है, तारीख क्या बताती रही है, और खुदा आज हमसे क्या तवक्को करता है, और हम कैसे इस चीज को जान सकते हैं कि हम दुरुस्त रास्ते पर भी हैं या नहीं है। क्या हम खुदा की बादशाही में जा भी पाएंगे या नहीं जा पाएंगे। क्या हम मुखालफे मसीह को जान सकते हैं। आइए हम बाइबल मुकद्दस से आज इस बात को बड़ी तफसील के साथ जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम इस चीज को जान सकते हैं, और आज के जमाने के अंदर हमें आज कैसे सेटिस्फेक्शन हो सकती है, हम कैसे मुतमिन हो सकते हैं, हम किस तरह से इस बात को जान सकते हैं कि हम जरूर खुदा की बादशाही में जाएंगे जब खुदा का बेटा यीशु मसीह आएगा। इन चीजों को जानना हर ईमानदार के लिए और गैर ईमानदार के लिए जरूरी है। जब तक आप इस चीज को नहीं जानेंगे, जिस तरह बाइबल मुकद्दस बताती है कि अगर तुम सच्चाई से वाकिफ नहीं होगे तो तुम आजाद नहीं हो सकते। जब हम सच्चाई से वाकिफ होंगे तभी हम आजाद हो सकते हैं। आज इस बात को हम जानेंगे कि हम कैसे सच्चाई से वाकिफ हो सकते हैं। और मैंने एक सिलसिला शुरू किया है कि मैंने सच्चाई को बयान कर रहा हूं। हर इतवार को संडे सर्विस के अंदर मैं इस बात पर से पर्दा उठा रहा हूं कि सच्चाई है क्या, आप कैसे सच्चाई से अवेयर हो सकते हैं, आप कैसे सच्चाई से आगाह हो सकते हैं, ताकि आप इस जमाने के अंदर जो कि आखिर जमाना है, इसके अंदर कहीं आप खुदा की बादशाही से महरूम न रह जाएं। मेरा मकसद सिर्फ इस बात को आप तक पहुंचाना है और इस जिम्मेदारी को पूरा करना है कि आप कहीं खुदा की बादशाही से महरूम ना रह जाएं, और आपको सच्चाई से आगाह करके, आपको सच्चाई से अवेयर करके खुदा की बादशाही में ले जाने के लिए मेरी एक कोशिश है, ताकि आप इस बात को समझ सके। आप जितने भी मुझे देख रहे हैं, आपका ताल्लुक किसी भी मजहब, नस्ल, कबीले या किसी भी उम्मत से क्यों ना हो, आज आप इन सच्चाइयों को जानिए ताकि आप कहीं इस दुनिया के अंदर आखिर जमाना है और आप खुदा की बादशाही से महरूम न रह जाएं। मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस में से मैंने यूहन्ना रसूल, जो कि खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्द है, जिससे खुदावंद यीशु मसीह मोहब्बत रखते थे, मुकद्दस यूहन्ना रसूल, जिसने यूहन्ना रसूल की अंजील भी लिखी और 3 खतूत लिखे,
اور پھر اس کے بعد مکاشفہ کی کتاب اسی مقدس یوحنا رسول نے لکھی ہے، جو کہ خداوند یسوع مسیح کے 12 شاگردوں میں سے ایک تھے اور خداوند یسوع مسیح کے بہت زیادہ قریب تھے۔ بائبل مقدس بتاتی ہے، مقدس یوحنا رسول کی معرفت، جس کے پہلے خط کے اندر ہم نے 2 باب کی 18 آیت سے اس بات کو جاننے کی کوشش کی، اور جس کے اندر لکھا ہے، اے لڑکو، میں تمہیں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ آخری وقت ہے، یہ آخری زمانہ چل رہا ہے، یہ آخری وقت ہے۔ بہت جلد خدا کا بیٹا یسوع مسیح اپنے وعدے کے مطابق واپس آنے والا ہے، کلام مقدس کے مطابق واپس آنے والا ہے۔ سو لہذا مقدس یوحنا رسول فرماتے ہیں، اے لڑکو، یہ آخری وقت ہے، اور جیسا تم نے سنا ہے کہ مخالف مسیح آنے والا ہے۔ مقدس یوحنا رسول فرماتے ہیں کہ جیسا تم نے یہ سنا ہوا ہے، میں تمہیں پھر سے یہ ریلائز کرواتا ہوں، میں تمہیں پھر سے یہ ریمائنڈ کرواتا ہوں کہ مخالف مسیح آلریڈی پیدا ہو چکا ہے۔ جب مقدس یوحنا اس خط کو لکھ رہے ہیں تو وہ یہ بات بتا رہے ہیں، اور آج آخر زمانہ کے اندر ہم پر اس بات کو عیاں کر رہے ہیں۔ آخر زمانہ جب خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس دنیا میں آیا تو اس کے بعد سے آنورڈ سارا جتنا زمانہ ہے وہ سارا کا سارا آخری زمانہ کہلاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں زمانوں کو ڈیوائیڈ کیا گیا، شاید آپ اس بات سے اویئر نہ ہو، لیکن میں آج دوبارہ سے آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ زمانوں کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ زمانوں کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ آپ تاریخ اٹھا لیجئے، آپ بائبل مقدس اور بائبل مقدس کی تاریخ کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، آپ کو نظر آئے گا کہ دنیا کو 3 زمانوں کے اندر تقسیم کیا گیا ہے۔ زمانوں کو، اس دنیا کو جب سے دنیا بنی اور جب تک یہ دنیا رہے گی، اسے 3 زمانوں کے اندر تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلا زمانہ مسیح سے آنے کے پہلے کا زمانہ، وہ زمانہ جب مقدس آدم سے لے کر مقدس نوح تک کا سارا زمانہ جو ہے وہ پہلا زمانہ کہلاتا ہے۔ توجہ کیجئے میرے عزیزو، آدم سے لے کر مقدس نوح تک آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا ختم ہو گئی اس طوفان کے وسیلہ سے۔ جب انسان کی گمراہی اور گناہ عروج پر پہنچ گیا اور خدا کی نگاہ میں سب گنہگار ہو گئے، تو بائبل مقدس بتاتی ہے کہ خدا نے مقدس نوح کو چنا، کشتی بنوائی، اور پھر اس کے بعد پوری دنیا کو ختم کر دیا، اور اس میں سے مقدس نوح اور اس کی اولاد اور اس کے ساتھ جانور جو کچھ خدا کے منصوبے کے مطابق تھا، اس کو ہم پہلا زمانہ کہتے ہیں۔ اور پھر ایک نئی دنیا کا آغاز ہوتا ہے، پھر ایک نئے زمانے کا آغاز ہوتا ہے، اور اس زمانے کو کہتے ہیں بنی نوح انسان۔ پہلے زمانے کو بنی آدم کہتے ہیں، دوسرے زمانے کو بنی نوح کہتے ہیں، جو کہ مقدس نوح کی نسل سے آگے سلسلہ شروع ہوا اور خدا کے بیٹے یسوع مسیح پہ آ کے ختم ہوتا ہے، اور اسے دوسرا زمانہ کہا جاتا ہے۔ سو پہلا زمانہ آدم سے نوح تک، اور دوسرا زمانہ نوح سے خداوند یسوع مسیح تک۔ یہ 2 زمانے پورے ہو چکے ہیں، اور اب آخری زمانہ جو تھا اسے اخیر زمانہ یا آخری زمانہ کہا گیا ہے، جو کہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے شروع ہوتا ہے اور آپ کی مصلوبیت سے باقاعدہ طور پر اس کا جو ہے وہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، جس کو آخری زمانہ کہا گیا ہے۔ سو ایسا نہیں کہ 2023 میں آخری زمانہ ہے، بلکہ جیسے ہی خدا کا بیٹا یسوع مسیح آسمان پر صعود فرما گیا، تب سے آخری زمانہ ہی چل رہا ہے، کیونکہ جب یہ خطوط لکھے گئے، جب یہ انجیل لکھی گئی، تو وہ فوراً خداوند یسوع مسیح کے آسمان پر زندہ صعود فرمانے کے بعد لکھی گئی۔ نیا عہد نامہ، پرانا عہد نامہ تو آلریڈی موجود تھا، لیکن نیا عہد نامہ
खुदावंद यीशु मसीह की आसमान पर सऊद फरमाने के फौरन बाद सिलसिला शुरू हो गया और वहां से आखिरी जमाना शुरू हो गया है। सो इसीलिए मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि ये आखिरी जमाना है, ये आखिर जमाना है। और इसलिए क्योंकि मुखालिफ मसीह क्या है? मुखालिफ मसीह जिसके बारे में तुमने सुना हुआ था कि आएगा, वो कहता है और अब पैदा भी हो चुका है। और उसके बाद बाइबल मुकद्दस में मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं उसके मुआफिक अब भी बहुत से मुखालिफ मसीह पैदा हो गए हैं। इससे हम जानते हैं कि आखिर वक्त है। सो अक्सर लोग समझते हैं कि शायद अभी आखिरी वक्त नहीं आया, ये आखिर जमाना नहीं आया, या शायद ये समझते हैं कि ये 2023 के बाद या फिर 2023 आखिरी जमाना है। ऐसा नहीं है, बल्कि मुकद्दस यूहन्ना जब ये खत लिख रहे थे तो पहली सदी के अंदर ये सब कुछ लिखा गया। जब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर सऊद फरमा गए तो वो पहली सदी थी। यीशु मसीह की पैदाइश से ऑनवर्ड जो है वो तारीख बदल गई और आप जानते सने ईस्वी आ गई। सो 2023 जो आज चल रहा है वो मसीह खुदावंद की पैदाइश से सिलसिला शुरू होता है। और आज जब आप तारीख को काउंट करते हैं या आप जानना चाहते हैं तो आप हमको हमेशा इस बात का जिक्र करना पड़ता है कि बिफोर क्राइस्ट और खुदावंद एनो डोमिनी क्राइस्ट, यानी मसीह खुदावंद के दिन के बाद, यानी मसीह खुदावंद की पैदाइश के साल के बाद, यानी मसीह खुदावंद के साल के बाद। सो इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह जब इस जमाने में दुनिया के अंदर आए तो वो उस वक्त से आखिरी जमाना ही चल रहा है। सो लिखा है कि आखिर वक्त है। और उसके बाद बाइबल मुकद्दस बताती है कि मुखालिफ मसीह पैदा हो चुका है जो आने वाला था। और उसके बाद मुकद्दस जो यूहन्ना है वो फरमाते हैं, मैंने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा कि तुम सच्चाई को नहीं जानते, बल्कि इसलिए कि तुम उसे जानते हो, और इसलिए कि कोई झूठ सच्चाई की तरफ से नहीं है। कोई भी झूठ सच्चाई की तरफ से नहीं है। और 22 आयत के अंदर वो फरमाते कौन झूठा है सिवा इसके जो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। फिर से मैं दोबारा दोहरा रहा हूं, 22 आयत को बड़े तवज्जो से सुन लीजिए। मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कौन झूठा है सिवा उसके जो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। मुखालिफे मसीह वही है जो बाप और बेटे का इनकार करता है। सो इस बात को बड़े ध्यान से सुन लीजिए। जमाना मसीह खुदावंद के आसमान पर सऊद फरमाने के फौरन बाद का हो या फिर आज हो, आप तमाम मसीहों को इस बात को जानने की जरूरत है। बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना रसूल फरमाते हैं मुखालिफे मसीह कौन है, जो आज आप जानना चाहते हैं कि वो कैसा होगा, उसकी शख्सियत कैसी होगी। क्या वो हैवान तो नहीं होगा जो इस समुंदर में से निकलेगा जिसकी बाबत मुकाशवा के अंदर लिखा है। मुखालिफे मसीह बिलाखिर होगा कौन, कैसे वो इस दुनिया में आएगा, कैसे वो इस दुनिया में आपको पता चलेगा, उसकी शख्सियत कैसी होगी। क्या वो कोई इंसान होगा, क्या कोई वो बदरू होगी, क्या वो अबलीस का कोई मुवक्किल होगा, या कौन होगा मुखालिफे मसीह। हर इंसान, हर मसीह बिलखुसूस इस बात को जानना चाहता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस इंतहाई सादा अल्फाज के अंदर मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत बाइबल मुकद्दस के अंदर खुदा फरमाता है कि मुखालिफे मसीह कौन होगा। मुखालिफे मसीह वही है जो बाप और बेटे का इनकार करता है। जो कोई बेटे का इनकार करता है उसके पास बाप भी नहीं, और जो बेटे का इकरार करता है उसके पास बाप भी है। इसलिए बाइबल मुकद्दस बड़ी वाज़ा तालीम देती है और आपको इस बात से आगाह करती है, और आपको मालूम हो जाए कि जो कोई इस दुनिया के अंदर, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी मजहब
किसी भी नस्ल, किसी भी कबीला से क्यों ना हो, इस बात को आज आप समझ लीजिए और जान लीजिए कि मुखालिफ मसीह को आप कैसे पहचान सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदा ये लिखवाता और फरमाता है, रूह कुद्दस आप सबको आगाह करता है कि मुखालिफ मसीह हर वो इंसान, हर वो शख्सियत है जो खुदा और बेटे यानी खुदा और उसके बेटे यीशु मसीह का इनकार करता है, जो उस पर ईमान नहीं रखता, जो उसका इनकारी है, वो मुखालिफ मसीह है। इसलिए आपको अपने इर्द गिर्द हर तरफ तवज्जो करनी होगी। आप दीगर मज़ाहिब के अंदर रहते हैं, आप इस जमाने के अंदर, आपके ऊपर आए दिन मेरे अजीजों बहुत सारे जुल्म और तशद्दुद किए जाते हैं। उसकी वजह क्या है? सिर्फ एक ही वजह है, वो चाहते हैं कि वो आपको मुखालिफ मसीह बना दे। वो ये उनका ये एजेंडा है, उनका ये मकसद है कि वो किसी ना किसी तरह से आपको मसीह का इनकारी कर दे। वो किसी ना किसी तरह से आपको दौलत का लालच देकर, आपको शोहरत का लालच देकर, आपको रुपए पैसे का लालच देकर, आपको इस दुनिया की रंगीनियों का लालच देकर, आपको बदकारी का लालच देकर, आपको ऐशो अशरत का लालच देकर, आपको लड़कियों का लालच देकर, आपको हर तरह का लालच देने की कोशिश की जाती है कि आप किसी ना किसी तरह से मसीह यीशु का इनकार कर दे, उसके इनकारी हो जाएं, आप भी मुखालिफ मसीह की सफ में शामिल हो जाएं। और वो कहते हैं इसके बदले हम आपको हर चीज प्रोवाइड करेंगे जब तक आप दुनिया में जिंदा हैं, क्योंकि उनका मकसद है कि वो किसी ना किसी तरह से आपको खुदा की बादशाही से दूर ले जाएं। और वो बादशाही से दूर आप सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह का इनकार कर दीजिए, आप उसकी बादशाही से दूर हो जाएंगे। सिंपल तरीका है, सिंपल फार्मूला है कि आप सिर्फ यीशु मसीह का इनकार कर दीजिए और कुछ मत कीजिए। आप बेशक अपना क्रिश्चियनिटी का टाइटल भी इस्तेमाल करते रहे, जो मर्जी करते रहे, लेकिन सिर्फ यीशु मसीह का इनकार करने से आप एंटी क्राइस्ट की सफ में शामिल हो जाते हैं। क्योंकि हर वो इंसान जो मसीह यीशु यानी खुदा वंद यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखता, उसका इनकार करता है, वो मुखालिफ मसीह है। अब आप के ज़हनों के अंदर बहुत सारे सवालात हो रहे होंगे कि आज दुनिया की तमाम मज़ाहिब खुदावंद यीशु मसीह का इनकार तो नहीं करते, वो इकरार करते हैं, वो तो इस बात पर ईमान रखते हैं कि हाँ खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुआ था। वो इस बात पर ईमान भी रखते हैं, वो इस बात का इकरार भी करते हैं कि यीशु मसीह इस दुनिया में आया, पैदा हुआ। और कुछ लोग उसकी मसलूबियत का इनकार करते हैं, कुछ लोग उसके जी उठने का इनकार करते हैं, वो उसकी पैदाइश का इकरार तो करते हैं, वो इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि हाँ वो एक नबी था, वो आया था, आम इंसानों की तरह मर गया, लेकिन वो उसके जी उठने पर ईमान नहीं रखते। तो इसलिए मेरे अजीजों, अगर आप आधा ईमान रखते हैं तब भी आप मुखालिफ मसीह हैं। आप अगर सिर्फ इतना ईमान रखते हैं कि हाँ वो आया, वो पैदा हुआ, लेकिन वो जी नहीं उठा, वो मसलूब नहीं हुआ, तो भी आप एंटी क्राइस्ट हैं, तो भी आप मुखालिफ मसीह है। क्योंकि बाइबल मुकद्दस फरमाती है, आगे समझ लीजिए इस बात को, 22 से मैं फिर से दोबारा पढ़ना चाहता हूं। मुखालिफ मसीह वही है जो बाप और बेटे का इनकार करता है। अब आपका सवाल यह भी होगा कि बाप यानी खुदा को तो सभी मानते हैं, तमाम मज़ाहिब खुदा को मानते हैं, उस पर ईमान भी रखते हैं, उसका इकरार भी करते हैं, लेकिन बेटे का इकरार नहीं करते, इस बात पर ईमान नहीं रखते कि वो खुदा का बेटा है। इसलिए मुकद्दस यूहन्ना ने इस बात को क्लियर कर दिया ताकि कोई गलत फहमी के अंदर ना रहे, और उसने फरमाया 23 आयत के अंदर, जो कोई बेटे का इनकार करता है उसके पास बाप भी नहीं है। अगर कोई इस गलत फहमी के अंदर है कि मैं खुदा पर ईमान रखता हूं, मैं बाप को जानता हूं, मैं बाप पर तो ईमान रखता हूं, लेकिन मैं बेटे पर ईमान नहीं रखता, यानी गोया खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखता,
تو بائبل مقدس میں یوحنا رسول نے وہاں پر کلیئر کر دیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ شاید اس زمانہ کے اندر لوگ اس بات پر بھی فتویٰ لگا دیں کہ جی ہم تو خدا کو مانتے ہیں لہٰذا ہم خدا کی بادشاہی میں چلے جائیں گے. لیکن یاد رکھیں بائبل مقدس میں یوحنا رسول نے کلیئر کر دیا جو کوئی بیٹے کا انکار کرتا ہے اس کے پاس باپ بھی نہیں ہے. اگر کوئی اس غلط فہمی کے اندر ہے کہ وہ بیٹے کا انکار کر کے باپ سے ایک رشتہ قائم کر لے گا، خدا سے ایک رشتہ قائم کر لے گا، تو خدا کہتا ہے پہلے میرے بیٹے پر ایمان لاؤ جسے میں نے بھیجا ہے تاکہ وہ آپ کے گناہوں کا کفارہ ادا کرے، پھر مجھ سے تمہارا رشتہ ہوگا، تب تم مجھے باپ کہہ سکتے ہو. کیونکہ آپ جانتے ہیں انسانوں کو خدا کو باپ کہنے کا حق کس نے دیا ہے؟ بتائیے کس نے حق دیا ہے آپ کو؟ صرف خداوند یسوع مسیح نے آپ کو حق دیا ہے. جب آپ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں تبھی آپ خدا کو باپ کہہ سکتے ہیں، ورنہ آپ جانتے ہیں اس سے پہلے جتنے مذاہب اور قومیں تھی وہ خدا کو خدا کہتی تھی، خدا کو یہوہ کہتی تھی، خدا کو ادونائی کہتی تھی، خدا کو مختلف ناموں سے پکارتے تھے. وہ خالق رب کے نام سے جانتے تھے لیکن باپ کوئی نہیں کہتا تھا. لیکن واحد خدا کا بیٹا یسوع مسیح جب اس دنیا میں آیا تو اس نے کہا جو کوئی خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے گا وہ ان سب کو جو اس پر ایمان لائیں گے خدا کو باپ کہنے کا حق بخش دے گا. سو اگر آپ آج خدا کو باپ کہتے ہیں یا کہنا چاہتے ہیں تو آپ تبھی کہہ سکتے ہیں جب آپ اس کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لائیں گے. سو لکھا ہے جو کوئی بیٹے کا انکار کرتا ہے اس کے پاس باپ بھی نہیں ہے، اور جو بیٹے کا اقرار کرتا ہے اس کے پاس باپ بھی ہے. سو اگر آپ بیٹے کا اقرار کریں گے، بیٹے پر ایمان لائیں گے، اسے خدا کا بیٹا مانیں گے، تب آپ کے پاس باپ بھی ہوگا اور بیٹا بھی ہوگا اور روح القدس بھی ہوگا. تبھی آپ کے پاس ہو سکتا ہے جب آپ باپ، بیٹے اور روح القدس کے اقرار میں رہیں گے، اس پر ایمان رکھیں گے، تبھی آپ خدا کی بادشاہی میں جا سکیں گے. میں مزید تھوڑا آگے بڑھوں گا اور اسی خط کے اندر یوحنا کا پہلا خط اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت سے میں پھر دوبارہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اے عزیزو، یعنی یوحنا رسول بار بار اس بات کو ریپیٹ کرتے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک بار ریپیٹ کرنے سے انسان کے ذہن میں شک و شبہات ہو جاتے ہیں کہ شاید یوحنا رسول نے ایک دفعہ کہا تو کوئی بات نہیں. یوحنا رسول بار بار اس بات کا اقرار کر رہے ہیں. یوحنا رسول بار بار اس بات کی تعلیم دے رہے ہیں. یوحنا رسول بار بار ہمیں اس بات کے لیے احساس دلا رہے ہیں. اور وہ 4 باب کی پہلی آیت کے اندر فرماتے ہیں اے عزیزو، ہر ایک روح کا یقین نہ کرو، کیونکہ روحوں کو آزماؤ کہ وہ خدا کی طرف سے ہیں یا نہیں، کیونکہ بہت سے جھوٹے نبی دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں. مقدس یوحنا رسول فرماتے ہیں کہ ہر ایک روح کا یقین نہ کرو، ہر ایک کی بات میں نہ آ جایا کرو، ہر ایک کے بہکاوے میں نہ آ جایا کرو. جو لوگ تمہیں چکنی چپڑی باتیں کر کے اس بات میں پھسلا لیتے ہیں اس فلسفی کی طرح کہ تم مسیح کا انکار کر دو تو تمہیں یہ سب کچھ مل جائے گا. اس لیے یوحنا رسول فرماتے ہیں کہ اے عزیزو، ہر ایک روح کا یقین نہ کرو، روحوں کو آزماؤ اور دیکھو کہ وہ خدا کی طرف سے ہے یا پھر کسی اور کی طرف سے ہے. اور لکھا ہے کہ بہت سے جھوٹے نبی دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں. خدا کے روح کو تم اس طرح پہچان سکتے ہو. اب یہ پہچان کیسے سکتے ہیں کہ کوئی جھوٹا ہے یا سچا ہے؟ آئیے اس بات کو توجہ کیجئے میری طرف پلیز، اس بات کو دھیان سے سنیں. خدا کے روح کو تم کس طرح پہچان سکتے ہو؟ کیسے پہچان سکتے ہو کہ کوئی نبی خدا کی طرف سے ہے یا نہیں ہے؟ کیسے پہچان سکتے ہو کہ یہ مخالف مسیح ہے یا مسیح کے ساتھ ہے؟ آئیے اس بات کو سمجھتے ہیں. لکھا ہے 2 آیت کے اندر، خدا کے روح کو تم اس طرح پہچان سکتے ہو کہ جو کوئی روح اقرار کرے کہ یسوع مسیح مجسم ہو کر آیا ہے وہ خدا کی طرف سے ہے.
हालेलुया, हालेलुया। सो ये सबसे आसान पहचान है आपके पास इस बात को जानने की कि क्या आप ये खुदा की तरफ से नबी है, क्या ये खुदा की तरफ से है या फिर किसी और तरफ से है। सो लिखा है खुदा के रूह को तुम इस तरह पहचान सकते हो कि जो कोई रूह यीशु मसीह के मुजस्सम होकर आने का इकरार करे वो खुदा की तरफ से है, और जो यीशु मसीह का इनकार करे वो खुदा की तरफ से नहीं है। क्योंकि खुदा एक है, नाम जितने मर्जी हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन खुदा एक है। सो खुदा की तरफ से जो होगा वो क्या करेगा, यीशु मसीह के मुजस्सम होकर आने का इकरार करेगा। वो इस बात पर ईमान रखेगा, वो इस बात का इकरार करेगा कि हाँ खुदा ने अपने बेटे को मुजस्सम करके इस दुनिया में भेजा मुकद्दसा मरियम के जरिया से, और फिर उसके बाद वो ऐन किताब मुकद्दस के मुताबिक, खुदा के मंसूबे के मुताबिक, नबियों की पेशनगोइयों के मुताबिक वो हमारे गुनाहों के लिए मरा, दफन हुआ और फिर तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। सो लिखा है, और जो कोई रूह यीशु का इकरार ना करे वो खुदा की तरफ से नहीं है, और यही मुखालफे मसीह की रूह है। फिर से सुन लीजिए तवज्जो के साथ, लिखा है जो कोई ये रूह यीशु का इकरार ना करे, यानी यीशु का इनकारी हो, वो खुदा की तरफ से नहीं, और यही मुखालफे मसीह की रूह है जिसकी खबर तुम सुन चुके हो कि वो आने वाली है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है। आगे लिखा है 4 आयत के अंदर, ऐ बच्चों तुम खुदा से हो और उन पर गालिब आ गए हो, क्योंकि जो तुम में है वो उससे बड़ा है जो दुनिया में है, और वो दुनिया से है, इस वास्ते दुनिया किसी कहते हैं और दुनिया उनकी सुनती है। हम खुदा से हैं, जो खुदा को जानता है वो हमारी सुनता है, जो खुदा से नहीं वो हमारी नहीं सुनता। इसी से हम हक की रूह और गुमराही की रूह को पहचान लेते हैं। बहुत ही आसान तरीका है झूठे नबियों को पहचानने का, बहुत ही आसान तरीका है मुखालफे मसीह को पहचानने का, बहुत ही आसान तरीका है कौन खुदा के साथ है, कौन नहीं है, कौन खुदा की तरफ से है, कौन खुदा की तरफ से नहीं है। एक सिंपल फॉर्मूला बता दिया गया है बाइबल में कि जो कोई खुदावंद यीशु मसीह के मुजस्सम होकर इस दुनिया में आने का इकरार करती है रूह, उस पर ईमान रखती है कि वो इस दुनिया में पैदा हुआ, मसलूब हुआ हमारे गुनाहों के लिए, मर गया, दफन हुआ और फिर तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा, वो खुदा की तरफ से है, वो खुदा की बादशाही में जा सकता है, वही खुदा की तरफ से है। और अगर कोई उस बात का इनकार करता है तो बाइबल मुकद्दस बताती है वो मुखालफे मसीह है, वो झूठा है और झूठे नबियों में से है। लिहाजा इस बात को मजीद यूहन्ना तीसरे खत के अंदर फिर से रियलाइज करवाते हुए, फिर से रिमाइंड करवाते हुए, फिर से इस बात को दोहराते हैं, कहीं इंसान कहीं गुमराह ना हो जाए। आज जैसे आप जानते हैं आए दिन कोई ना कोई मसीह गुमराह हो जाता है, आए दिन कोई ना कोई मसीह अपने मजहब को यानी मसीह यीशु का इनकारी हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो फुल उस फैलसूफी की बातों में आ जाते हैं, चिकनी चुपड़ी बातों में आकर दौलत और ऐशो अशरत के नशा में गुल होकर मसीह यीशु का इनकार कर देते हैं और वो सच्चाई से वाकिफ नहीं होते। इसलिए यूहन्ना तीसरे खत के अंदर फिर से बताते हैं। आइए मैं फिर से दोबारा दूसरे खत के अंदर यूहन्ना का दूसरा खत, उसका पहला बाब, एक ही बाब है और उसकी 7 आयत के अंदर फिर से लिखा हुआ है मेरे अजीजों, क्योंकि बहुत से ऐसे गुमराह करने वाले दुनिया में निकल खड़े हुए हैं जो यीशु मसीह के मुजस्सम होकर आने का इकरार नहीं करते। जो फिर से सुन लीजिए, क्योंकि बहुत से ऐसे गुमराह करने वाले दुनिया में निकल खड़े हुए हैं जो यीशु मसीह के मुजस्सम होकर आने का इकरार नहीं करते। गुमराह करने वाला और मुखालिफे मसीह यही है। अपनी बाबत खबरदार रहो ताकि जो मेहनत हमने की है वो तुम्हारे सबब से जाया ना हो जाए, बल्कि तुमको पूरा अजर मिले। जो कोई आगे बढ़ जाता है और मसीह की तालीम पर कायम नहीं रहता उसके पास खुदा नहीं, और जो उसकी तालीम पर कायम रहता है
اس کے پاس باپ بھی ہے اور بیٹا بھی ہے. اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے، کون سی تعلیم؟ کہ مسیح یسوع مجسم ہو کر آیا ہے، وہ خدا کا بیٹا ہے، وہ ہمارے گناہوں کے لیے مصلوب ہوا، وہ مر گیا، وہ دفن ہوا اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. مقدس یوحنا فرماتے ہیں جو کوئی آگے بڑھ جاتا ہے اور مسیح کی تعلیم پر قائم نہیں رہتا، اس کے پاس خدا بھی نہیں. جو اس تعلیم پر قائم رہتا ہے اس کے پاس باپ بھی ہے اور بیٹا بھی ہے. اور اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے تو نہ اسے گھر میں آنے دو اور نہ اسے سلام کرو. وہ مسیح ہو یا مسیح سے باہر ہو. مقدس یوحنا بڑے سخت الفاظ آخر میں بولتے ہیں، میں نہیں آج کہنا چاہتا، لیکن یاد رکھیں، آپ پڑھ سکتے ہیں یوحنا کا دوسرا خط پہلا باب، آپ کو پتا چل جائے گا ہر مسیح کو. اس لیے آج اس بات کو جاننا ہر مسیح کے لیے بے حد ضروری ہے تاکہ گمراہی رک سکے، تاکہ یہ جو آئے دن فورس کنورشن، ریلیجن کنورژن ہو رہی ہے، اس کو روکا جا سکے. اور اس کے لیے قانون کوئی کام نہیں کرے گا، اور بن بھی جائے قانون تو وہ کسی کام کے نہیں ہے. اس کے لیے ہر مسیح کو اٹھ کر اپنے لوگوں کو اویئر کرنا پڑے گا، ایمان پر قائم رکھنا پڑے گا، اپنی ذمہ داری نبھانی پڑے گی تاکہ وہ بائبل کی تعلیم کو سمجھ سکیں اور گمراہ نہ ہو جائیں. ورنہ آپ قانون جتنے مرضی بنا لیں، جو مرضی کر لیں، گمراہی پھر بھی ہوتی رہے گی. اور وہ اس کو روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم بائبل کی خالص تعلیم مسیحوں تک پہنچا سکیں، اس دنیا تک پہنچا سکیں، تاکہ لوگ گمراہی سے نکل کر خدا کے بیٹے کی بادشاہی میں آ سکیں، کہیں وہ اس ابلیس کے ساتھ اس ہمیشہ کی نرک میں نہ چلے جائیں. اس لیے میرے عزیزوں، آج اس بات کو سمجھ لیجئے، کیونکہ یوحنا رسول اپنی انجیل کے اندر اس بات کو روز روشن کی طرح عیاں کر دیتے ہیں. آئیے میرے ساتھ بائبل مقدس میں سے آخری حوالہ پڑھ کے اس بات کو ختم کریں گے. ابتدا میں کلام تھا، جو اس بات کو کہتے ہیں اور سمجھتے نہیں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے، کیسے خدا سے کوئی پیدا ہو سکتا ہے، کیسے آپ یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں. کوئی خدا کا بیٹا نہیں ہو سکتا، کیونکہ خدا نے نہ شادی کی نہ اس سے بیٹا ہو سکتا ہے، کیونکہ ہماری سوچ یہاں تک محدود ہو گئی ہے. اور جب ہم اس بات کو سمجھیں گے اور جانیں گے خدا کو، خدا کے کاموں کو، خدا کی تخلیق کو، کریشن کو، تو پھر ہم پر روز روشن کی طرح عیاں ہو جائے گا کہ یسوع مسیح کیسے خدا کا بیٹا ہے. آپ جانتے ہیں خدا نے جب دنیا کو خلق کیا تو کیسے کیا؟ پیدائش کی کتاب کے اندر کیا لکھا ہے؟ خدا نے کلام کیا، خدا نے کلام کیا اور کہا کہ زمین بن جائے، آسمان بن جائے، فضا بن جائے، روشنی، سورج، چاند، ستارے، جو کچھ بھی ہے سب خدا نے کلام کے ذریعے سے پیدا کیا. کیا ایسا ہی ہوا یا نہیں ہوا؟ سو خدا نے پہلا پیدائش کا طریقہ اپنے کلام کے ذریعے سے خلق کی چیزیں، اور دوسرا طریقہ آپ کے سامنے کون سا ہے جو خدا نے تخلیق کے لیے پیدا کیے طریقہ استعمال کیا؟ خدا نے اپنے ہاتھوں سے زمین کی مٹی کو لیا، اس سے آدم کو بنایا، اور آدم کو بنا کے اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا اور وہ جیتی جان ہو گیا. گویا دوسرا طریقہ خدا نے انسان کو مٹی سے بنا کر اس کے نتنوں میں زندگی کا دم یعنی خون پھونک کر، روح پھونک کر اس کے ذریعہ سے انسان کو زندگی بخشی. اور دوسرا طریقہ یہ ہو گیا. پھر اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ خدا نے اس کے بعد مختلف طریقے، آپ انڈوں کے ذریعے حیوانات کے اندر بھی جانتے ہیں کہ پیدائش کا طریقہ موجود ہے. پھر اس کے بعد خدا نے جب اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجنا تھا تو سارے ہی پیدائش کے طریقے ختم کر دیے. اس کے بعد آپ جانتے ہیں آدم کی پیدائش کے بعد خدا نے ہوا کو پیدا کیا، اور ہوا کو پیدا کرنے کے لیے آدم کا طریقہ نہیں استعمال کیا. خدا نے مٹی سے ہوا کو بنا کے اس میں نتنوں میں زندگی کا دم نہیں پھونکا، بلکہ بائبل بتاتی ہے آدم میں سے ایک پسلی کو لیا، اس سے ہوا کو بنایا. اور یہ تھا تیسرا طریقہ جو پیدائش کا خدا نے استعمال کیا. اور پھر انڈوں کے ذریعے چوتھا طریقہ آپ کو حیوانات کے اندر نظر آتا ہے پیدائش کا طریقہ. اور پھر آج آپ جانتے ہیں بائبل مقدس کے اندر کہ خدا نے جب اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجنا تھا، کیا خدا کو جس نے اپنے کلام کے ذریعے سب کچھ خلق کیا،
جس نے اپنے ہاتھوں سے آدم کو بنایا، اس میں زندگی کا دم پھونکا اور وہ جیتی جان ہو گیا، اور آدم کو خدا کا بیٹا بھی کہا جاتا ہے کیونکہ خدا نے خود اسے بنایا اور پہلا انسان تھا۔ تو اس لیے اگر خدا نے آدم کو خدا کا بیٹا کہنے پہ کسی کو اعتراض نہیں ہے، کیونکہ خدا نے خود اسے بنایا اور اس میں زندگی کا دم پھونکا اور اسے بیٹا بھی کہا، اور آج دنیا میں آدم کو خدا کا بیٹا کہا بھی جاتا ہے، اس پر دنیا کو اعتراض نہیں ہے کہ آدم کو خدا کا بیٹا کیوں کہا جاتا ہے۔ اس پر کیوں اعتراض ہے کہ یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ بائبل مقدس فرماتی ہے، آئیے یوحنا رسول کی انجیل میں دیکھیں گے، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا، یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی اور جو کچھ پیدا ہوا اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا۔ اور 10 آیت کے اندر لکھا ہے وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی اور دنیا نے اسے نہ پہچانا، وہ اپنے گھر میں آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا، جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں، وہ نہ جسم سے، دھیان سے سن لیجیے آج دنیا کے تمام مذاہب، قبیلے اور نسلیں، کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا کیسے ہے۔ بائبل مقدس 13 آیت کے اندر فرماتی ہے، یوحنا رسول کی انجیل کے اندر، وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوئے، اور کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا کیسا جلال دیکھا، جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ تو تمام دنیا کے مذاہب اور نسلیں اور قبیلے اس بات کو جان لیں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا کیسے ہے۔ وہ نہ جسم کی خواہش سے، نہ خون سے، بلکہ بائبل مقدس فرماتی ہے وہ خدا سے پیدا ہوئے، کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے جب جبرائیل فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے، مقدسہ مریم ہی بھی یہ کہتی ہے، میں تو کسی مرد سے واقف نہیں، بیٹا کیسے ہوگا؟ جبرائیل فرماتا ہے روح القدس، خدا کا روح تم پر سایہ ڈالے گا اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا، کیونکہ خدا پیدائش میں کہہ چکا تھا جو عورت کی نسل سے پیدا ہوگا وہی آ کر ابلیس کے سر کو کچلے گا اور انسانوں کو ان کے گناہوں سے نجات بخشے گا۔ اس لیے عورت سے پیدا ہونا ضروری تھا تاکہ خدا اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج کر انسانوں کو نجات مہیا کر سکے۔ اس لیے میرے عزیزوں، کلام مجسم ہوا، وہی کلام جس کے ذریعہ سے خدا نے دنیا کو بنایا۔ بائبل مقدس فرماتی ہے وہ مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا کیسا جلال دیکھا، جیسے باپ کے اکلوتے کا، یعنی خدا کا بیٹا یسوع مسیح خدا میں سے مجسم ہو کر آیا۔ اور بائبل مقدس فرماتی ہے، اسی لیے آج آپ کو یہ جاننا بے حد ضروری ہے کہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح خدا کے عین منصوبے کے مطابق اس دنیا میں بھیجا گیا تاکہ وہ ہمارے گناہوں کے لیے مصلوب ہو۔ آج ہر نسل، ہر قبیلے، ہر مذہب کے پاس یہ آپشن موجود ہے، کیونکہ آخری زمانہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں، آپ خدا کو خدا ماننا چاہتے ہیں، خدا کو باپ کہنا چاہتے ہیں، اگر آپ خدا کی بادشاہی یعنی جنت میں جانا چاہتے ہیں، اگر آپ ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ایک ہی راستہ ہے۔ آپ کو بائبل مقدس یوحنا رسول کی انجیل کے مطابق فرماتی ہے، اب جو کوئی، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اگر آپ ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتے ہیں، جنت میں جانا چاہتے ہیں، خدا کو روبرو دیکھنا چاہتے ہیں، تو پھر ایک ہی راستہ ہے۔ آئیے خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لائیں اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں، کیونکہ بائبل مقدس فرماتی ہے جو کوئی اسے قبول کر لیتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں، بلکہ وہ سزا سے چھوٹ کر خدا کے بیٹے کی بادشاہی میں آ جاتے ہیں، یعنی گویا وہ خدا کی بادشاہی میں آ جاتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیزوں، آج آپ کے ارد گرد بہت سے مخالف مسیح موجود ہیں، آپ کے ارد گرد بہت سے ہیں جھوٹے نبی جو اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ بائبل کی پیش گوئی ہے
बाइबल मुकद्दस बताती है कि ऐसा होना जरूरी है। मुखालिफ मसीह आएगा, झूठे नबी आएंगे, उठ खड़े होंगे, जो मसीह यीशु का इनकार करने के लिए तुम्हें उकसाएंगे, चिकनी चुपड़ी बातों में आपको फुसलाएंगे और आपको लालच देंगे और यीशु मसीह का इनकारी कर देंगे। लेकिन तुमने, मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं, तुमने ईमान पर कायम रहना है, जो तालीम तुमने पाई है उस पर कायम रहना है, ताकि तुम हमेशा की बादशाही से कहीं महरूम ना रह जाओ। आज आप यीशु मसीह पर अगर ईमान ला चुके हैं और उसे खुदा का बेटा यीशु मसीह मानते हैं, उसे अपना हकीकी निजात दहिंदा, किताब मुकद्दस के मुताबिक मानते हैं कि वो मेरे गुनाहों के लिए मसलूब हुआ, मर गया और फिर तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठाए, तो आप खुदा की बादशाही के ऑलरेडी वारिस बन चुके हैं। अब सिर्फ आपको उसके कलाम पर अमल करना है जो कुछ उसमें बयान कर दिया गया है। सो आप ईमान लाने के वसीला से फौरन खुदा की बादशाही के वारिस बन जाते हैं, लेकिन उसके बाद आपको मुकम्मल तौर पर खुदा के बेटे की तालीमात पर अमल करना जरूरी है, ताकि आप कहीं फिर से गुमराह ना हो जाए। आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे और खुदा आज अपने कलाम के वसीला से आपको बता रहा है कि अगर आप यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, उसे खुदा का बेटा मानते हैं और उसकी इस बात तालीम पर मानते हैं कि वो हमारे गुनाहों के लिए मरा, मसलूब हुआ, मर गया, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, तो आप सजा से छूट चुके हैं, खुदा के बेटे की बादशाही में दाखिल हो चुके हैं। अब सिर्फ उसके कलाम पर अमल करना आपके लिए जरूरी है, ताकि जब तक इस दुनिया में आप उसके कलाम पर अमल करते रहें और कहीं गुमराह ना हो जाएं। खुदा के बेटे यीशु मसीह की बादशाही में आने का एक ही रास्ता है, उस पर ईमान लाना, यानी खुदावंद यीशु मसीह पर। सो आइए आप यीशु मसीह पर ईमान लाएं, आप हमेशा की बादशाही में चले जाएंगे। और अगर आप ईमान नहीं लाएंगे तो फिर आप अभी तक खुदा की बादशाही से बाहर हैं। आइए दुआ करें ताकि खुदा हमें कहीं गुमराह ना होने दे, हम ईमान पर कायम रहें, हमारे ईमान को मजबूत करें और हम खुदा की बादशाही में जब यीशु मसीह आए तो जा सके। आइए दुआ करना शुरू करें, आइए दुआ करना शुरू